Bismillahirrahmanirrahim. Honorable subscribers inside Pakistan and throughout the world, my friends, followers, Samain o Hazrin o Nazreen, I am Abdul Mannan speaking to you from Kasre Darwish, Islamabad. Assalamu alaikum. उम्मीद है आप तमाम अहबाब बखैरियत होंगे. हाउ आर यू? आज हम इस नशिस्त में जिस मौजू पे बात करेंगे उसका टाइटल होगा सोशल वर्क, इट्स प्रोजेक्ट्स एंड सर्वे. सोशल वर्क क्या है और वो किस तरह के प्रोजेक्ट, तो बाद में लफ्ज़ आया, सर्वे ही करते थे. शुरू में ही जब मैंने 71 में स्टार्ट किया अपना फील्ड वर्क, तो अल फैसल या पाकिस्तान एसोसिएशन ऑफ द ब्लाइंड की जो ब्रांचेस थी, ख़ास तौर पे फैसलाबाद की ब्रांच, जंग सरगोदा वगैरह, इनमें काफ़ी असर और रसूख अल्लाह ने मेरा बना दिया. जब भी कोई बड़ा फंक्शन होता था या कोई क्लास विजिटर्स आते थे, क्लास आती थी, तो मेरी ख़ास तौर पे मुलाकात भी हो जाती थी. और अल्लाह का शुक्र कि मेरा ज़हनी लेवल जो है खुदा की ज़ात ने रेडियो के ज़रिए शुरू से ही दूसरे लोगों की निस्बत खासा बेहतर था, एडवांस था. अब वहाँ अल फैसल सेंटर ऑफ द ब्लाइंड बहुत बड़ा सेंटर था, तो वहाँ सोशल वर्क की साल में 1-2 मरतबा क्लास भी आती थी. लड़के लड़कियां और उनके प्रोफेसर भी साथ होते थे. एक दफ़ा एक क्लास आई, जब विजिट हो गया तो मैंने प्रोफेसर साहब से पूछा कि भाई, आवाज़ से लग रहा है आप काफ़ी पुराने बंदे हैं, उम्र रसीदा बंदे हैं, तो आपने बड़ा कुछ देखा होगा. ये ख़ास तौर पे जब सर्वे करने जाते हैं, गांव में जाते हैं, मुख्तलिफ इलाकों में जाते हैं, टॉपिक्स अलाट कर दिए जाते हैं, तो बड़े बड़े अजीब व गरीब वाक़यात होते. आपके साथ कुछ हुआ था? उन्होंने कहा, लो भाई, आपको इतना पता था? मैंने कहा, जी अल्लाह का शुक्र है, मैं बताएं, कोई ख़ास बात हुई? कहने लगे कि एक क्लास को हमने एक टॉपिक दिया कि भाई सर्वे इस पे करना है कि गांव में ये जो दूर अफ्तार इलाके होते, शादियों का बड़ा अजीब सा सिस्टम होता है. मिसाल के तौर पे 70 साल की कमाई है, वट्टे सटे की शादियों का चक्कर है, 20-25 साल का लड़का उसका मियाँ है, या फिर यूं हुआ कि 60-70 साल का कोई चौधरी नंबरदार हुआ, कोई 16-17-18 साल की बच्ची पे उसका दिल आ गया, उधर शादी हो गई. सर्वे ये करना है, फिर आगे चल के क्या होता है, क्या बात बताओ. इस तरह के हमने इस टॉपिक पे सर्वे करना. लोगों ने कहा कि भाई वो तो बात सही है, शादियां तो इस तरह की होती हैं, लेकिन आपके पास इतना टाइम नहीं होगा. हमारे गांव का जो नंबरदार है, चौधरी साहब कोई जो हैं, वो यही 60-70 साल के हैं, और बिल्कुल यंग बच्ची जो है 17-18 या 20 साल की होगी. लेकिन उनकी शादी किस तरह भी हुई वो हम तो नहीं बता सकते, लेकिन जितना खुश वो हैं, हैप्पी लाइफ गुजार रहे, वो और हमारे गांव में कोई नहीं. तो बेहतर ये है कि आप उनसे बात कर लें. हम चौधरी साहब के डेरे पे गए और उनको बताई पूरी बात कि भाई चौधरी साहब, आपने अब बात सही से बता दी है, हम लोग भी कामयाब हो जाए और आपको भी याद रखा जाए. उन्होंने कहा, भाई हुआ ये कि आपको पता है मैं नंबरदार हूँ और मेरे मज़ारे और बड़े कमी जो गरीब गुरबा बेचारे लोग होते, एक दफ़ा मैंने देखा कि एक मज़ारे की बच्ची बड़ी खूबसूरत है. मेरा दिल आ गया. मैंने उसको कहा, भाई इससे मेरी शादी करो फटाफट, वरना, बस मैंने इतना कहा, वरना. उसने कहा, नहीं, बिल्कुल शादी कर देते जनाब, बिल्कुल शादी कर. जब बच्ची की रुख्ती हुई, 16-17 साल उम्र थी, तो वो मज़ारा जो था ज़ारोगदार रो रहा था. चौधरी साहब
میری بیٹی کا خیال رکھنا، میری ایک ہی ایک بیٹی ہے چودھری صاحب، میری ایک ہی ایک بیٹی. زیادہ ہی جب چپی نہ ہو تو میں نے کہا یار تو کیوں گھبرا رہا ہے، جس طرح تیری بیٹی اس طرح میری بیٹی. اب خیر شادی ہو گئی، بیوی میرے گھر آ گئی. اب وہ ذہنی طور پہ قبول بھی نہیں کر رہی تھی، اور اتنا بڑا جھٹکا یا صدمہ. میں نے ہر کوشش کی، نہ وہ کچھ کھائے پیے، نہ کوئی اور کسی بات کے بارے میں کوئی کام نہیں، کوئی کچھ نہیں، کوئی. آخر میں نے ایک منصوبہ سوچا. میں نے اس کو کہا بھائی آنا، میں تمہیں پتا میں نمبردار ہوں، میرے بڑے مربے، میری بڑی زمین ہے، تمہیں اپنی زمین دکھا کے لاؤں. کہتی ہے نہیں میں نے کیا کرنا، بس ٹھیک ہو گیا جو کرنا. کہتے نہیں. میں نے کہا نہیں نہیں پھر بھی نا چلتے ہیں نا، ایسے کیوں بیٹھی ہوئی کر. جناب میں نے گھوڑی نکالی. ان دنوں گھوڑیوں کا دور تھا، گھوڑی پہ سفر کرتے تھے، یہ بڑے بڑے گھوڑے یا گھوڑیوں پہ ہی سفر کرتے تھے بڑے بڑے جو چودھری یا اس طرح کے افسران ہوتے تھے. تو میں نے نکالی، دونوں ہم گھوڑی پہ سوار ہو گئے. میں اس کو دکھا رہا تھا یہ میری جائیداد ہے، یہ میری زمین ہے. اچانک ایک جگہ گھوڑی اڑ گئی. گھوڑی اڑ گئی. میں نے اس کو اپنی بیوی کو کہا کہ نیچے اتر ذرا اس کو کوئی حل کروں. بندوق میرے کندھے پہ تھی. میں نے بندوق اس کی طرف کی اور زور سے بولا ایک. گھوڑی نہیں ہلی. دو نہیں ہلی. تین نہیں ہلی. تین کے بعد جو ہی چار کہا ساتھ ہی اس کا گھوڑا دبا دیا. گھوڑی کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے. میں نے کہا چلو گھر چلیں. وہ تو جو ہونا تھا ہو گیا، گھوڑی گئی نا. وہ دن اور آج کا دن، چار تو ایک طرف، تین کی بھی نوبت نہیں آئی. یہ ہے ہمارے سکھی جیون کا راز ہے، رہسیہ ہے، راز ہے. بڑے ہم خوش ہوئے، واہ بھائی کمال کی بات ہے. میں نے کہا پھر اس کے کچھ سال بعد دوبارہ آئی نا، اور اتفاق ہے کہ وہی پروفیسر صاحب آ گئے. میں نے کہا وہ اس دن جناب آپ نے ایک واقعہ سنا تھا، کوئی اس کے بعد پھر کیا ہوا. کہتے ہیں پھر ایک اور واقعہ ہوا. ہم نے ایک سروے یہ کرنا تھا کہ گاؤں میں زیادہ تر لوگ بے روزگار ہوتے، کوئی کام نہیں کرتے. ٹائم کس طرح، ان کا دن کیسے گزرتا، وقت کیسے گزرتا. ایک گاؤں میں چلے گئے. ان کو ابھی ہم ادھر ادھر گھوم رہے تھے تو دیکھا کہ ایک سردیوں کا دن، اچھی دھوپ ہلکی ہلکی کھلی ہوئی. تو ایک گھر کے سامنے ایک بڑی ساری چارپائی پہ 5-7 ٹھنڈے موٹے تازے بندے بیٹھے، بالکل فارغ. ہم نے ان کو بری بات کی کہ یار اس طرح بتاؤ یہ تمہارا دن کیسا گزرتا، کرتے کچھ نہیں ہو، کیوں نہیں ہو، کام کیوں نہیں کرتے، کام کیوں نہیں کرتے. انہوں نے کہا وہ کام یہاں ملتا ہی نہیں ہے جی، پڑھے لکھے بھی نہیں ہیں، اسکول کوئی نہیں ہے، تو کام یہاں گاؤں میں کیا ملنا. تو کہتے پھر دن کیسے گزرتا. دیکھو نا اب چارپائی پہ بیٹھے ہیں، تھوڑی دیر کے بعد دھوپ آگے ہو جائے گی، چارپائی آگے کر لیں گے، اور آگے ہو جائے گی، اور آگے کر لیں گے. دوپہر ہو جائے گی، دوپہر کے بعد سورج پیچھے آنا شروع ہو جاتا ہے، پھر ہم چارپائی پیچھے کی طرف دھکیلنا شروع کر دیتے. اس کے بعد 4-5 بجتے تو ہم جہاں سے چلے تھے وہیں پہنچ جاتے. کوئی مسئلہ، وقت گزارنا کوئی پرابلم ہے. واہ. میں نے کہا جی کیا بات ہے. اب کچھ عرصے کے بعد جب میں جھنگ میں بھی، ہمارا سینٹر تھا سرگودا میں بھی، وہاں جھنگ میں تھا تو ایک کلاس آئی. وہ اسی طرح ان کو ہی میں نے بات پوچھ لی. یہ میں نے کہا آپ کوئی ایسا واقعہ جو سروے کے دوران آپ کے ساتھ ہوا ہو. ان کے جو انچارج تھے انہوں نے بتایا بھی ایک دفعہ نا ایک یہ ٹاپک دے دیا گیا کہ گاؤں میں جو جوان لڑکے مرد ہوتے ہیں، جوان ہوتے ہیں، وہ بے روزگار ہوتے، وہ کام نہیں کرتے. کام کیوں نہیں کرتے. ان کو پوچھے نا کوئی چلو اگر پڑھائی نہ بھی ہو، دکان بنا لے، کچھ کر لے، کچھ بھی تو نہیں کرتے نا. اس پہ سروے کرنا تھا. گاؤں میں چلے گئے، لوگوں کو پوچھا، لوگوں نے کہا یہ دیکھیں یہ کتنا موٹا تازہ بندہ ہے، آرام سے ادھر گھوم رہا، اس کو پوچھے. تو ہم نے پوچھا بھی ہاں بھیا پڑھے لکھے کیوں نہیں ہو، پڑھے ہو. کہتے نہیں جی تو اسکول ہی نہیں تھا. کہتے چلو اسکول نہیں تھا تو دکان نہیں کوئی بنائی. کہتا ہے دکان تو بنائی تھی نا، بس چلی ہی نہیں. کیوں، کیا مطلب کیوں نہیں چلی. آخر لوگ یہاں رہتے ہیں،
कहते भी देखो ना, मैंने दुकान बनाई ना, तो मेरे वालिद वगैरह ने छोटा मोटा सामान, चाय पत्ती, दूध वगैरह, मिर्चें, इस तरह की चीज़ें ले ली, रख दी, पान ये वो, तो सिगरेट हो। तो अब मैं बैठा हुआ था, धूप हल्की हल्की निकली हुई थी, आराम से बैठा था, तो एक बंदा आया उधर का देहाती, तो अपनी ज़ुबान में मुझे कहता, 4 आने दा तंबाकू दे दे। मैंने कहा यार भाई मेरी बात सुन, देखना मैं कितने सुकून और आराम से बैठा हूँ, अब मैं तेरे 4 आने के तंबाकू की वजह से तुम्हें देने की खातिर उठ जाऊं, अपना आराम ख़त्म कर दूं? देखो तुम यहाँ के रहने वाले हो ना, तो आते जाते ही रहते हो, इधर नज़र रखो, किस दिन मैं खड़ा हुआ तो मुझे बताना, तुम्हें तंबाकू दे दूंगा। बस वो दिन और आज का दिन फिर मेरी उस दुकान पे गाहक कोई नहीं आया कभी। खैर ये तो बातें थी ना कुछ। आगे हर चीज़ की नस्ल दर नस्ल नस्लें बनती हैं, नई नस्लें आती हैं, नए तकाजे, नई तब्दीलियाँ आती हैं। मिसाल के तौर पे एक छोटी सी बात जैसे कहें कि हमारे दादा जान थे, उनके 13 बच्चे थे, 11 बेटे और 2 बेटियाँ। अब जब वो आगे बढ़े तो जनाब वो जो हमारे वालिद और चचा थे, इनकी जनाब 16 बेटियां और 16 बेटे हो गए, यानी नस्ल दर नस्ल तब्दीलियाँ आती रहती हैं। इसी तरह वो जो सोशल वर्क हुआ करता था, आगे चल के सोशियोलॉजी हो गई, रूरल सोशियोलॉजी हो गई, फिर यूं यूं डिसेबल लोगों का मामला चलना शुरू हुआ, तो और जो डिसेबल लोगों के बारे में सर्वे करना, प्रोजेक्ट बनाना, वो ज़्यादा आसान हो गया। जब मैं बताऊँ डायरेक्टर VREDP में काम करता था, हमारे वहाँ एक बड़े तेज़ किस्म के सोशल वर्कर थे, मुल्तान साइड के रहने वाले। मैंने उनको एक दिन पूछा कि यार आपने तो बड़ा काम किया यहाँ सरकारी सर्विस में आने से पहले, कोई अजीब सा वाक़या सुनाए। कहते हैं कि एक गांव में गए हम, वहाँ ना लोगों को पूछा कि यार यहाँ कोई डिसेबल ऐसा है, फिजिकल डिसेबल या कुछ ऐसा, उसको कोई काम सिखा दें। VREDP यही काम करता था ना, लोगों को स्किल मास्टर तलाश करने और काम सिखाते। अब वो उन्होंने कहा ये एक बंदा ना फिजिकल डिसेबल है, तो ये काफ़ी लोग परेशान हैं। घर वालों को पूछा भी इसको कोई काम क्यों नहीं सिखाते? कहते ये तो चल फिर नहीं ना सकता, तो अगर आप किसी तरह से एक सिलाई मशीन इसको ले देना, चलो इसको काम भी सिखा देंगे, तो फिर उसके बाद घर बैठे कुछ ना कुछ इसका दिल लगा रहे। कहती है कि अचानक मेरी नज़र पड़ी तो उस जगह सामने एक बकरी बंधी हुई थी। मेरे जहन में ख्याल आया, मैंने उनके घर वालों को कहा कि यार अगर ये लड़का फिजिकल डिसेबल ना होता, कोई आम नॉर्मल होता, तो क्या फिर उसके लिए आपने ये हाथ फैलाने थे? आप यूं क्यों नहीं कर लेते कि ये बकरी बेच दो, इतने पैसे आ जाएंगे कि सिलाई मशीन आ जाएगी, लड़का भी रिहेबिलिटेट हो जाएगा। और कहते हैं कि फिर वो यही कुछ ही हुआ, और उन्होंने मशीन ले ली और लड़का रिहेबिलिटेट हो गया हुआ जो। तो ये अब बात बताने की यही है कि हमें ये सोचना है कि अगर किसी के साथ कोई मसला खुदा की तरफ से है, तो उसका खुदा कोई हल भी तो करेगा ना। तो कोशिश करनी चाहिए कि जो सोशल वर्कर होते, एक सोशल वर्कर की याद आई मुझे बात, ये जो सोशल वर्कर होते थे इनको SW कहा जाता था, सोशल वर्कर। अब एक ज़माना आया, हमारे डिपार्टमेंट में ही एक तमाशा हुआ, एक सोशल वर्कर और डिप्टी डायरेक्टर आपस में झगड़ पड़े। डिप्टी डायरेक्टर कहता तुम्हें पता, तो सोशल वर्कर कहता तुम्हें पता मैं कौन हूँ? उसने कहा हाँ बिल्कुल मुझे पता जी, आप हैं SW का। SW यानी कि सैनिटरी वर्कर। कहता नहीं मैं तो सोशल वर्कर हूँ। उसने कहा जी वो आप कहते रहो, बात तो एक ही है। बाद में फिर यह हंगामा तूल पकड़ गया, फिर इन्होंने वो सोशल केस वर्कर की सीटें बनी, फिर सोशल वर्क जो वो ऑफिसर थे वो SWO बने, और सब कुछ बना बारह। वो तो एक ज़िमनी सी बात आ गई।
تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ چیزوں کو خود سمجھیں اور اگر کوئی مسئلے ہیں تو مسئلوں کا حل یقیناً موجود ہے. کافی باتیں ہو گئی اور انشاءاللہ اگلی جو ویڈیو ہوگی اس میں مزید ملیں گے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.